अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, एक बहुत नाजुक मसले पे बात करने की जुर्रत कर रहा हूँ। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। चूँकि जब हम पुल सिरात से गुजरेंगे तो उस वक्त ये अमाल हमारे काम आएगा। हमारा कोई अमल अगर हमें डिफेम करता है, हमारी बदनामी का सबब बनता है, तो शायद इतना बड़ा नुकसान नहीं होता। लेकिन हमारा कोई अमल अगर हमारे मजहब को बदनाम करता है, हमारे दीन इस्लाम को बदनाम करता है, तो हमें सोचना चाहिए, हमें बचना चाहिए, हमें एहतियात करना चाहिए। इस हद तक नफ्स परस्ती नहीं करनी चाहिए कि हमारा इस्लाम बदनाम हो जाए। आपने हमारे माशरे में देखा होगा कि कब्जे की जमीन पर मस्जिद मदरसा बनाते हैं लोग। क्या ये दुरुस्त है? शर्म आती है। हम अदालतों में उन लोगों से हाथ जोड़कर गुजारिश करते रहे हैं कि अल्लाह के लिए मत करो ऐसा। वो ये कहते हैं अल्लाह का घर, अल्लाह की जमीन। फिर क्या है? जमीन किसकी? अल्लाह की। घर किसका? अल्लाह का। तो हम क्यों गवर्नमेंट से पूछे, इजाजत ले, परमिशन ले, पैसा दे, टैक्स दे? टैक्स भी ऐसे भी काफिरों का राइज करना निजाम है। अपने मुंह मियां मिट्ठू कहते शर्म आती है हमें। हम जब ये देखते हैं, उनको समझाते हैं, हम उनसे कहते हैं आपको चाहिए हमें समझाए, आपको चाहिए नॉन मुस्लिम को समझाए, आपको चाहिए नॉन प्रैक्टिसिंग को समझाए कि कब्जे की जगह पे इबादत नहीं होती। कब्जे की जगह पे आप किसी के घर को कब्जा करें, किसी की जमीन को कब्जा करें, आप ये बताइए वो आपकी जिंदगी हचीरत कर देगा। क्यों? ये इलीगल है, इमोरल है। मस्जिद, अब आप देख लीजिए दूसरी तरफ, अनफॉर्चुनेटली आप इस बात को जानते हैं, आपने देखा होगा पार्क है अवाम के लिए, उस जगह पे पहले मुसल्ला बिछाया, जायनमाज बिछाया, लिख दिया जायनमाज। लोगों ने कहा चलो, चलते फिरते बस स्टॉप पे लोग खड़े हुए हैं, रुके, वहां जाकर के नमाज पढ़ लिया। अब लोग बेचारे मासूम है, उनको नहीं पता कि ये प्लानिंग हो रही है, उसके पीछे कॉन्स्पिरेसी है। क्या कि आज उन्होंने जायनमाज बिछाया, कल वो उसको पक्का करके मस्जिद की शक्ल दे देंगे। ये चीजें गलत है। पूरे शहर में, पूरे मुल्क में आप देखिए बेशतर ऐसी जगहों पे कच्ची आबादी, कब्जा किया हुआ जगह मस्जिद बना दिया, मदरसा बना लिया, बिल्डिंग्स बना लिया। अगर इंक्रोचर वाले, अगर उनको तोड़ने वाले, अगर उनको आप जैसे हम जैसे लोग अगर उनको मना करते, वो हमारे खिलाफ हो जाते कि ये तो गुस्ताख है, एक सेकंड लगाते हैं, ये तो नाफरमान है, ये तो दहरिया हो चुका है। यानी ऐसी बातें उनको पता है कि वो गलत कर रहे हैं, लेकिन वो गोगे बहरे बिल्कुल अपने मफाद में बिल्कुल डब में डफ हो चुके। तो मैं आप लोगों से बहसियत इंसान के, बहसियत मुसलमान के, बहसियत कानून के तालिब इल्म के आपसे गुजारिश करता हूँ, यही कर सकता हूँ कि कोई मस्जिद, कोई मदरसा जब आप बना रहे हो तो तसल्ली कर ले कि ये किसी की जमीन तो नहीं है। गवर्नमेंट की भी अगर जमीन है तो यू हैव टू गेट परमिशन। आपको पहले वो जमीन अलॉट करवाइए मस्जिद के नाम, अच्छी तरह मुतमईन हो जाइए, तसल्ली कर लीजिए, क्योंकि आप ऐसी चीज बनाने जा रहे हैं जो अल्लाह का घर है, जहाँ सजदा लोग करेंगे, जहाँ अल्लाह की इबादत होगी, जहाँ रसूल की इताअत होगी। अब वहाँ अगर कब्जे की जगह हुई तो जितना बड़ा सवाब उतनी ही बड़ा गुनाह, ये भी जानते हैं ना। लिहाजा अब कोशिश कीजिएगा, अवाम से भी यही गुजारिश है कि अवाम जहाँ कहीं ऐसी मस्जिद आप देख रहे हो, आप उनसे हाथ जोड़ करके निहायती तहम्मुल के साथ, निहायती हिकमत के साथ, निहायती इल्म और बुर्दबारियत के साथ चंद लोगों के साथ जाकर उनको बोलिए कि ये जगह कब्जे की है, इसको पहले अलॉट करवा लो, इसको पहले मस्जिद के नाम अलॉट करवा लो, उसके बाद मस्जिद बनाओ, साथ साथ परमिशन ले लो। देखिए बहुत जरूरी है, कल को वो मस्जिद को बंद कर दे अगर कोई इदारा आकर के, तो फिर आप इदारे को बुरा भला कहना शुरू कर देंगे, अपनी गलती नहीं देखेंगे कि आपकी क्या गलती हुई है, क्यों उस इदारे ने आपके इस इबादत गाह को बंद किया। दरअसल उसको इबादत गाह के लिए कम, अपने जाती मुख्तात के लिए दरअसल इबादत गाह बनाया हुआ है। आप देखिए, सामने मस्जिद बनाया, पीछे अपना घर, सामने मस्जिद बनाया, पीछे स्कूल, और वो स्कूल चला रहे, पैसा कमा रहे। सामने स्कूल मस्जिद बनाया, पीछे हॉस्टल, होटल, मोटल तर्ज की चीजें बना दी। अब वो इधर से उधर से दोस्त यार आ रहे, उनको ठहरा रहे, उनसे पैसे ले रहे। ये चीजें क्या है? क्या
کیا اسلام اجازت دیتی ہے قبضے کی جگہ پہ مدرسہ مسجد بنانے کی؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ ایمان کی قسم ہے عوام سے میں مخاطب ہوں کہ اگر آپ دیکھیں کہیں ایسا ہوتا ہوا، آپ ان کو سمجھائیے حکام بالا سے، بلکہ کمپلین، ہم جیسے لوگ ہو تو ہم کمپلین کریں، نہیں ڈرنا، اللہ سے ڈرنا بھائی، کمپلین کریں کہ یہ غلط ہے۔ پہلے تو آپ جا کر کے حکمت کے ساتھ دیکھیے، بری چیز کو برے طریقے سے ڈیل کریں گے، دو برائی مل کر ایک اچھائی نہیں ہو سکتی، خون سے خون کو نہیں دھو سکتے، گالی کو گالی سے ختم نہیں کر سکتے، برائی کو برائی سے ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اس شخص نے مسجد پہ زمین کو قبضے کی زمین پہ مسجد بنایا، اب وہاں سے چندہ لے گا، اب وہ کمائی کا ذریعہ بنا رہا ہے۔ وہ اگر اس کو اللہ کا خوف ہوگا، وہ ہم لوگ بھی یہ کام کرتے ہیں، ہم خریدتے ہیں، بہت سارے ایسے ہمارے دوست ہیں، وہ اپنے گھروں کو دے دیا، وقف کر دیا۔ آپ اللہ پہ توکل کیجئے، آپ اللہ کے دین کی خدمت کیجئے، قبضے کی زمین پہ مدرسہ مسجد بنانے سے پرہیز کیجئے۔ اس طرح کیا ہوتا ہے دیکھ لیجئے، آپ دیکھیے کہ پورے سماج میں، معاشرے میں مولوی ایک گالی بن کر رہ چکا ہے۔ ایمانداری سے بتائیے ہے نا ایسا؟ کیوں؟ قصور مول آپ کا ہے۔ کیوں؟ اپنے اعمال پہ دیکھیں، دھیان دیں ذرا۔ اللہ نے جتنی عزت دی ہے آپ کو، اگر اس عزت کو ابیوز کریں گے، غلط استعمال کریں گے، عزت دی ہے، داڑھی ہے، ٹوپی ہے، عالم ہے، فاضل ہے، حافظ ہے، شیخ ہے، شیخ الاسلام ہے، قبضے کی زمین ہے، تو یاد رکھیے جتنا بڑا اعزاز اتنی ہی بڑی گناہ، جتنا بڑا جرم اتنی ہی پنشمنٹ، اتنی ہی بڑا پنشمنٹ۔ یہ نظام ریاست بھی ہے اور نظام فطرت بھی ہے۔ کوشش کیجئے گا کہ اب عوام کو اسلام کے خلاف نہ کرے۔ جب قبضے کی زمین کے اوپر آپ مدرسہ مسجد بناتے ہیں، وہ اسلام کے خلاف، اسی آپ کے ایک دو چار 10 لوگ ایسا کام کرتے ہیں، سب نہیں کرتے، ایک دو چار 10 لوگ ایسا کام کرتے ہیں، لیکن پورے اسلام کو بدنام، وہ 10 یا 12 یا 15 لوگ پورے اسلام کو بدنام کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ اور جو عام لوگ ہیں وہ دین کے اوپر انگلیاں اٹھانے شروع کرتے ہیں۔ اسی لیے وہ کہتے ہیں ہم اپنے بچے کو اسی لیے دیکھو دین کی تعلیم نہیں دیتے۔ تو قیامت کے دن کہیں جو لوگ اپنے بچوں کو دین سے دور رکھ رہے ہیں اس وجہ سے، یار مولوی برے ہوتے ہیں، وہ مفت کی روٹی کھاتے ہیں، قبضے کی جگہ پہ مسجد مدرسہ بناتے ہیں، اس طرح کے عمل سے بچیے گا۔ یہ میں ایک بات کر رہا ہوں، اس کے علاوہ بے شمار معاشرتی برائی ہے۔ گندے رہتے ہیں مسجد کے گرد، مسجد اگر اللہ نے دے دیا، آپ دیکھ لیجئے جتنی گندگی مسجد کی چاروں طرف ہے، کیا یہ نہیں ہونا چاہیے؟ مسجد کا مقصد ہوتا ہے کہ علاقے کے غریبوں کی لسٹ آپ کے پاس ہونی چاہیے، بیواؤں کی لسٹ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ مسجد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ وہاں سے تعلیم و تربیت کا کام ہونا چاہیے۔ اگر آپ ہماری بات سے متفق ہیں تو ہمیں ضرور اپنے رائے سے آگاہ کیجیے گا، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بات غلط ہے کلی طور پہ یا پارٹلی، تو بھی آپ ہمیں بتائیے گا پھر کیا بہتر ہے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے گرد نواح کا خیال رکھیے، قانون کا احترام کیجیے۔ اچھے لوگ، کامیاب لوگوں کی، کامیاب خاندان کی، کامیاب قوموں کی نشانی ہے کہ وہ قانون کا احترام کرتے ہیں۔ آپ اور ہم سب کوشش کریں کہ ہم قانون کا احترام کریں۔ جب ہم اپنے قانون کا احترام کریں گے تو ہم پیسفلی معاشرہ بنا سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے گرد نواح کا خیال رکھیے۔ اب تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، اور لوگوں سے آپ شیئر کیجئے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں، آپ دیکھیے گا کہ جب لوگوں سے آپ شیئر کیجئے گا، علم کو عام کیجئے گا، اگر 4 لوگ بھی آپ کے ہمارے اس بات سے متفق ہو جائے اور وہ قانون کا احترام کرنے لگے، تو یہ ہماری اور آپ کی کامیابی ہے۔ سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے گرد نواح کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔